मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत मलूक की पहली किताब 21 बाब पहली आयत से 16। नाबूत को पत्थरों कर दिया गया है। खुदा बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। उन दिनों में नाबूत अज़रिएल में एक ताकिस्तान था जो सामरा के बादशाह एलियाब के महल से लगा हुआ था। और एलियाब ने नाबूत से मुखातब होकर कहा कि मुझे अपना ताकिस्तान दे कि मैं उसको अपने लिए सब्ज़ी का बाग बनाऊं, क्योंकि वो मेरे घर के करीब है और उसके बदले में तुझको उससे बेहतर ताकिस्तान दूंगा। और अगर तेरी निगाह में अच्छा हो तो मैं उसकी कीमत तुझको चांदी में दूंगा। तो नाबूत ने एलियाब को जवाब दिया, खुदा ना करे कि मैं अपने बाप दादा की मीरास तुझको दूँ। तो एलियाब गमगीन और नाखुश होकर अपने घर को गया। उस बात के बहस जो नाबूत अज़रिएली ने उससे कही कि मैं अपने बाप दादा की मीरास तुझको नहीं दूंगा, और वो अपने पलंग पर लेट गया और अपना मुंह फेर लिया और रोटी ना खाई। तब उसकी बीवी अज़रिएल ने आकर उससे कहा, तुझे क्या हुआ कि तेरा दिल गमगीन है और उसने खाना नहीं खाया। उसने उससे कहा, मैंने नाबूत अज़रिएली से खिताब करके कहा कि अपना ताकिस्तान मुझे चांदी के इव्ज़ दे, या अगर तू चाहे तो मैं तुझको उसके बदले में बेहतर ताकिस्तान दूंगा। तो उसने कहा कि मैं अपना ताकिस्तान तुझको नहीं दूंगा। तो उसकी बीवी अज़रिएल ने उससे कहा, क्या तू इस वक्त इसराइल पर हुक्मरानी नहीं करता? उठ, खाना खा और खुश दिल हो, और नाबूत अज़रिएली का ताकिस्तान मैं तुझको दूंगी। तब उसने एलियाब नाम से खत लिखे और उसकी मोहर उन पर लगाई और उन खतूत को बुजुर्गों और मीरों की तरफ जो शहर में नाबूत के साथ रहते थे रवाना किया। और खतूत में लिख कर कहा कि रोज़ा रखने की मनादी करो, और नाबूत को लोगों के दरमियान ऊंचा बिठाओ और 220 आदमियों को उसके सामने खड़ा करो, जो उसके खिलाफ गवाही देकर कहे कि तूने खुदा के खिलाफ और बादशाह के खिलाफ कुफर बका, और वो उसको बाहर निकाल ले जाए और उस पर पथराव करें कि वो मर जाए। तब शहर के बुजुर्गों और मीरों ने जो शहर में रहते थे वैसा ही किया। ने उनको हुक्म दिया बामुताबिक उन खतूत की तहरीर के जो उसने उनको भेजे थे। तो उन्होंने रोज़ा रखने की मनादी करवाई और नाबूत को लोगों के दरमियान ऊंचा बिठाया। तब 220 आदमी आए और उसके सामने बैठे, और 20 आदमियों ने लोगों के सामने नाबूत के खिलाफ गवाही दी और कहा कि नाबूत ने खुदा के खिलाफ और बादशाह के खिलाफ
کفر بکا۔ تب وہ اس کو شہر کے باہر لے گئے اور اس کو سنسار کیا، اور وہ مر گیا، اور انہوں نے عزرائیل کو کہلا بھیجا کہ نابوت کو پتھراؤ کیا گیا ہے اور وہ مر گیا ہے۔ جب عزرائیل نے سنا کہ نابوت کو پتھراؤ کیا گیا ہے اور وہ مر گیا ہے، تو عزرائیل نے الیاب سے کہا، اٹھ اور نابوت عزرائیلی کے تاکستان پر قبضہ کر، جس نے تجھے اس کو چاندی کے حصص دینے سے انکار کیا تھا، کیونکہ نابوت اب زندہ نہیں بلکہ مر گیا ہے۔ جب الیاب نے نابوت کی موت کی بابت سنا تو الیاب اٹھا تاکہ نابوت عزرائیلی کے تاکستان میں جا کر اس پر قبضہ کرے۔ پاک کلام کو پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو، خدا کا شکر ہو، آمین۔ آج کا زبور پڑھا جائے گا، زبور 5، دوسری آیت سے تیسری، 5ویں سے 7ویں آیت۔ جماعتی جواب۔ اے خداوند میرے آہ بھرنے پر توجہ کر، اے خداوند میری باتوں پر کان لگا، میری آہ بھرنے پر توجہ کر، میری فریاد کی آواز سن، اے میرے بادشاہ، اے میرے خدا۔ جماعتی جواب۔ اے خداوند میرے آہ بھرنے پر توجہ کر، کیونکہ تو ایسا خدا نہیں جو شرارت سے خوش ہو، بدکار تیرے نزدیک رہ نہیں سکتے، اور نہ بے دین ہی تیرے حضور کھڑے ہوتے ہیں۔ جماعتی جواب۔ اے خداوند میرے آہ بھرنے پر توجہ کر، تجھے تمام بدکاروں سے نفرت ہے، تو ان سب کو جو جھوٹ بولتے ہیں ہلاک کرتا ہے۔ خون ریز اور دغا باز شخص سے خداوند کو سخت نفرت ہے۔ جماعتی جواب۔ اے خداوند میرے آہ بھرنے پر توجہ کر۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ نعرہ حمد۔ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ آج کی انجیل مقدس متی کے مطابق 5 باب 38 سے 42 ہے۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ بدکار کا مقابلہ نہ کرنا۔ ایک دن یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، تم سن چکے ہو کہ کہا گیا تھا، آنکھ کے بدلے آنکھ اور دانت کے بدلے دانت۔ مگر میں تم سے کہتا ہوں کہ بدکار کا مقابلہ نہ کرنا، بلکہ جو تیرے دائنے گال پر تماچا مارے، دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے۔ اور اگر کوئی عدالت میں تجھ پر نالش کر کے تیرا کرتا لینا چاہے تو چوگا بھی اسے لے لینے دے۔ اگر کوئی تجھے ایک کوس بیکار میں لے جائے، اس کے ساتھ 2 کوس چلا جا۔ جو کوئی تجھے سے کچھ مانگے اسے دے، اور جو تجھ سے قرض چاہے اس سے منہ نہ موڑ۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔